in the bigger group of people. अभी बताता हूँ आपको, बेसिक नफ्सियात समझ लें. हर इंसान के साथ यही एक चक्का घूमेगा. अगर जो घूम गया तो फिर दुनिया ख़त्म है. वैसे तो दुनिया के हालात अभी भी ऐसे ही थे. दुनिया में मशरिक से लेके मगरिब तक, मुसलमानों से गैर मुस्लिम, काफिर से लेके मोमिन तक, काले से लेके गोरे तक, चीनी से लेके साउथ अमेरिकन तक, एस्किमो से लेके एबोरिजिनल न्यूजीलैंड तक, सब के सब इस बात पे इत्तेफाक कर रहे थे कि भाई दुनिया इस वक्त अपनी मोरालिटी के लोएस्ट लो पे, मगर फिर भी मोरालिटी की ट्रेसिस को बड़ा उम्मीद के मोटिवेट करते हैं. बता रहा हूँ, वसूख से बता रहा हूँ, सबूत भी मांगेंगे तो दे दूंगा. समझ लें साइंस क्या है, उसके बाद आपको समझ आ जाएगी कि कितना बड़ा वाकया हुआ है. इसराइल ने फलस्तीन पे हमला कर दिया. ओके, ये छोटा वाकया नहीं हुआ. अगर तो इस बारे में कुछ ना किया गया, लिटरली कुछ टेंजिबल लेवल पे ना किया गया, और कॉज के ऊपर ना किया गया, अफेक्ट पे नहीं, सिम्टम पे नहीं. बताता हूं अभी कॉज क्या है, मगर आपको अभी पता चल गया कि इस वक्त मामला क्या है. अगर तो ये ना किया गया तो इस नस्ल ने जो इस वक्त पनप रही है, जो 10-12 साल 15 साल की हो चुकी है, जो अभी जो आई नस्ल, उस नस्ल तक कोई एक भी मोरल ऑब्जेक्टिव हम लॉक नहीं कर सकते. अब एक नस्ल के अंदर अंदर इंसानियत हम खत्म कर देंगे. जब अगर ये मामला छुपा हुआ होता ना, तो यमन में मामला हुआ है. यमन में बाय द वे ये मामला बहुत पहले से चल रहा है. जो भी आप फलस्तीन में देख रहे हैं, डेथ टोल भी 10 गुना ज्यादा है यमन में. वो जो बच्चे आप वीडियो पे इस वक्त देख रहे हैं ना फलस्तीन के, और आपके ईमान जाग रहे हैं, इनसे छोटे और इससे ज्यादा बेदर्दी से मारे हुए बच्चे यमन में पिछले 3 साल से मर रहे हैं. और वो मुसलमानों के बम से मर रहे हैं, वो इसराइल के बम से नहीं मर रहे. वो उस वक्त हमारा ईमान नहीं जाग रहा. मगर मैं उस वक्त चीखे मारते हुए एक एंगल इसलिए दे रहा था पिछले 2-3 साल से कि ग्लोबल लेवल पे ग्रुप मोरालिटी की डेथ कॉज नहीं हो रही थी. इतने तेज थे वो उस वक्त के इस पे पर्दा रख रहे थे. कोई एहसान नहीं कर रहे थे किसी पे, वो अपनी सियासी मजबूरी में कर रहे थे. किसी की ग्रुप मोरालिटी को, ग्लोबल मोरल कंपस को नॉर्थ के ऊपर सेटल करने के लिए नहीं कर रहे थे. वो आप किताबें पढ़ेंगे तो आपके तोते उड़ जाएंगे कि यमनियों को असल में मार कौन रहा था. मैं उर्दू में बात कर रहा हूं, इसलिए इस मुहावरे को भी उर्दू में ही रखा है. अभी आपको फलस्तीनी बच्चों की जो आओ बुका आ रही है और आपके ईमान इस वक्त और खून ठट्ठे मार रहा है, यमन में इससे ज्यादा डेविस्टेटिंग मामला 3 साल से चल रहा है. एक्चुअली 9 साल से चल रहा है. पिछले 3 साल में तो हमने बुलडोज कर दी. अब मैं वो क्यों बता रहा हूं ये, क्योंकि that did not cause the death of morality. Now, in a few days, not few months, there will be no basis of morality by any standard in any cluster of human beings, Alaska से लेके न्यूजीलैंड तक. सब दुनिया इन्वॉल्व हो गई है. सब दुनिया इनको पता चल गया कि क्या हो रहा है. ठीक है, और समझे 9/11 के बाद जिस तरीके से इस्लाम की प्रोपेगेशन हुई थी ना, इस्लाम जिस लेवल पे इस तरीके से प्रोपेगेट हुआ, उन बच्चों ने अपनी कुर्बानियां देके, फलस्तीनियों ने जो फौजुल कबीर हासिल किया है, वो तो आखिरत की है. जो दुनिया में उन्होंने करके दिखा दिया है इस वक्त फलस्तीन के बच्चों और बच्चियों ने, वो पूरी दुनिया को इस्लाम से रोशनास करा दिया. यू नीड टू अंडरस्टैंड, लुक एट द बिगर पिक्चर. बट एक और चीज से उन्होंने रोशनास करा दिया, क्योंकि हमें ये मस्कीनों वाला इस्लाम तो नहीं ना प्रोवाइड करना कि हम सब मुसलमान हैं और हम अपने बच्चों को मरता देखते हैं तो एक गिलास पानी तक नहीं पहुंचा सकते. ये वर्जन तो नहीं देना ना. You need to understand how morality dies. When at a group level, जब सब इन्वॉल्व हो जाएं, स्पेशली बड़े इन्वॉल्व हो जाएं, मतलब बड़े का मतलब सियासी बड़े नहीं, उम्र में बड़े लोग. ओके, बच्चे ऐसे मरते हैं असल में. फलस्तीनी बच्चा मर नहीं रहा है, जिंदा हो रहा है, वो शहीद हो रहा है. जो असल में बच्चे मर रहे हैं वो पाकिस्तान में मर रहे हैं, वो इंडिया में, बांग्लादेश में, इंडोनेशिया में मर रहे हैं. वो मरते कैसे हैं वो और से समझें. मरे हुए बच्चों की शक्लें दिखाता हूँ आपको. उन जिंदा बच्चों की वीडियो जो देख रहे हैं ना, जो कि फिजिकली आपके सामने मर रहे हैं,
جن کو اللہ عز و جل نے کہا ان کو مرا ہوا نہ بولو، وہ ان کو نہیں، میں اپنے اپنے بچوں کی شکلیں سامنے لے کے آئے جن کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں مرے ہوئے ہیں، وہ ان کو دیکھیں وہ کیسے ہم مار رہے ہیں. کہ جب ایک قوم کے بڑے مل کے آبویس گناہ کر دیں، قوم کے بڑے مل کے جب آبویس گناہ کر دیں اور ایک ایسے سکیل پہ کر دیں کہ جس کے بعد وہ عرف میں چھپ نہ رہے، وہ عام ہو جائے، وہ گناہ عام ہو جائے، قوم کے بڑے مل کے جب ایک گناہ کریں اور وہ گناہ عام ہو جائے، اس کے بعد وہ اس پہ جسٹیفیکیشن دے دیں کہ ہمارا رول نہیں تھا اس کے اندر، مطلب ہم کچھ کر نہیں سکے یا کر سکتے نہیں. آل آف اے سڈن آپ نے وہ بنیاد ہلائی نہیں، بنیاد بم سے اڑا دی کہ جس کے بعد آپ بچے کو یہ کہہ سکیں کہ آئندہ بیٹا غلط کام کرنا تو اس کو برا سمجھنا، اس کو کچھ کرنے کے لیے ہاتھ چلانا، اس کو اس کے خلاف آواز اٹھا. یہ تینوں لیولز آپ نے شیٹر کر دیا. اس بات پہ مت روئیں کہ فلسطینی بچے مر رہے ہیں، خدا را وہ نہیں مر رہے، وہ بالکل نہیں مر رہے. خدا را اس بات پہ روئیں کہ ہمارے بچے گئے، ہمارے بچے پوری طریقے سے اسلام چھوڑ چکے، اسلام موریلٹی کے علاوہ کچھ نہیں ہے. ہمارے بچوں سے ہم نے اسلام ہاتھ سے چھین لیا، وہ والے ہاتھ جنہوں نے اصل میں کچھ برائی کے خلاف کرنا تھا، اور وہ ہمارے بچوں کے سامنے وہ ہاتھ بندے رہے، زیادہ سے زیادہ دعائیں کرتے رہے. That is it. میں اس وقت غیر مسلموں سے بھی خطاب کر رہا ہوتا نا تو ایک لفظ نہ بدلتا. اللہ کی فطرہ ہر انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے اسی رول کے اوپر بنائی. آپ کہیں جا کے آپ کو پتہ چلے گا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیوں کہا تھا کہ برائی دیکھنا تو ہاتھ سے روکنا. پہلے یہ گروپ موڈیلٹی کا بیسس ڈال رہے تھے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ پورے گروپ کی اگر موڈیلٹی انٹیکٹ کرنی ہے تو ایک بندے کو ہاتھ سے پکڑنا پڑے گا. وہ ہوگا قوم کا بڑا جو ہاتھ سے پکڑ کے بتائے گا کہ نہیں یہ میں نہیں ہونے دوں گا، چاہے مر جائے، چاہے وہ برائی سکسیسفل ہو جائے، موڈیلٹی نہیں مرتی. آپ کے جنگ ہار جانے سے ابلیس کے خلاف، انسانی شیطان کے خلاف، نیتنیاہو کے خلاف جنگ ہارنے سے موڈیلٹی نہیں مرتی. آپ کے اس معاملے کے اوپر کچھ نہ کرنے سے اگلی نسل کے اندر موڈیلٹی ختم ہو جاتی. یہ ہے وہ، یاد رکھیے گا، مسکینوں کا بچہ جسٹیفائی کرتا ہے 2 نمبری کرنے کو، جسٹیفائی کرتا ہے. ہم نے اپنی وہ بے بسی، جو کہ ہم بے بس نہیں ہیں اصل میں، یاد رکھیے، مگر ہمارے بچوں کو تو نہیں پتا ہم 2 نمبر ہیں. ہمارے بچوں کو تو نہیں پتا ہم 60 ملک مل کے آپس میں کچھ بھی نہیں کرتے. وہ تو یہ سمجھتے ہیں کہ برائی کے خلاف کچھ کیا ہی نہیں جا سکتا. It is the right thing to do, not to do the right thing. That is the lesson every 10-year-old is learning right now. And I want to save the 20-year-old, 30-year-old right now, because the 40 and 50-year-old are the culprits who have to do something and are not doing it. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. ہم نے اپنے بچوں سے اسلام رخصت کروا دیا. یہ ہے اصلی مسئلہ. ہم نے 100% گارنٹی کر دیا کہ ہمارے تھرو اسلام آگے پروپیگیٹ نہیں ہوگا. یہ تھا فرقان، یہ تھا فلسطین، اتنا بڑا گناہ تھا اسرائیل. سمجھے ہی نہیں ہم اپنے وکٹم ہونے کو ایز اے پاکستانی وومن اینڈ مین، اپنے بے بس ہونے کو نعوذ باللہ ورچوس سمجھتے رہے. دل ہی دل میں اپنے آپ کو ٹھیک سمجھتے رہے کہ چونکہ ہم بے بس ہیں اس لیے ہم ٹھیک ہو گئے. یہ تو غیر مسلموں کے اندر بھی یہ